बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुस्कुराता चेहरा हो, मुस्कुराती खातून हो, मुस्कुराता महबूब हो, मुस्कुराता दोस्त हो, किसी का भी ऐसा चेहरा जिसके चेहरे पे स्माइल हो, हमको अच्छा लगता है। दुनिया में 2014 में जो आज तक की तारीख में सबसे महंगी मुस्कुराहट रजिस्टर्ड की गई, वो एक कतरी खातून की थी और उसके पास पैसा बहुत था। वो ने अमेरिका जाके अपने दांतों की पूरी बतीसी को $1,53,000 उस ज़माने के, यानी आज को अगर हैं तो 200 से ज़रूर दे के देख लें। दुनिया में उसने अपने दांतों से मुस्कुराने को इतना अहम जाना कि इतने पैसे खर्च किए। और गिनीज़ की जो बुक है उसमें ये लिखा गया कि आज तक इतना कीमती मुस्कुराहट किसी को नसीब नहीं हुई जितनी उस कतरी खातून को। उस ज़माने में अरेबिया ने भी उस पर पूरा फीचर किया था। मुस्कुराहट मुझे इसलिए याद आई कि आज सुबह लाहौर का जो 5 सितारा होटल है, जो सबसे महंगा खूबसूरत होटल है, उसका नाम है पीसी, पर्ल कॉन्टिनेंटल। तो उसमें एक तकरीब थी। ये तकरीब थी बुनियादी तौर पर कासिम अली शाह फाउंडेशन की तरफ से, और उन्होंने पाकिस्तान भर में जो चेंज करने वाले लोग हैं, उनका ख्याल है कि कोई 30 लोग ऐसे हैं जिनको पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा सुना जाता है, पसंद किया जाता है, फॉलो किया जाता है। इसमें से बहुत बड़ी तादाद तो उन नौजवानों की है जो पैसे कमाने के गुर बताते हैं, कॉमर्स का सिखाते हैं, और इसी तौर पे कुछ मोटिवेशन की तकरीरें करते हैं, कुछ क्रिकेट के और स्पोर्ट्स के। तो मुझे जिस हवाले से उन्होंने याद किया वो था लाइफ कोचिंग, और मेरी बुक्स के हवाले से उन्होंने वहाँ जो तारफ़ कराया वो भी इसी को फोकस कर रहा था। तो मैंने वहाँ जो पहली बात कही, बातें तो वहाँ कई सारी कहीं, मैंने सोचा आपसे शेयर करूं। कासिम अली शाह फाउंडेशन ने कुछ ही अरसे में अपना बहुत नाम कमाया और शाह साहब की बहुत इज़्ज़त की जाती है, लोग उनसे मोहब्बत करते हैं, उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। तो मैंने कहा इस वक्त सबसे खूबसूरत होटल, सबसे खूबसूरत जो वो बोर्ड रूम था, और सबसे अच्छे कपड़े लोग पहन के आए हुए थे, लड़कियां खूब मेकअप करके आई थी, 400-500 लोग थे। पर मेरा कहना ये था कि वो लोग जो सारे ही बहुत बन ठन के आते हैं अच्छे होटलों में, नामवर भी हो जाते हैं, पैसे भी उनके पास ज़्यादा आ जाते हैं, जब वो आम लोगों में होते हैं तो वो मुस्कुराते हैं। जब आम लोगों में होते हैं तो अपना बेस्ट देते हैं, अपनी पर्सनैलिटी का। दिल में कुछ भी चल रहा हो तो चेहरे पे और आंखों में मुस्कुराहट होती है। पर यही लोग जब घर चले जाते हैं तो उनके बच्चे और उनकी बीवियां इस नेमत से महरूम होते हैं। मुझे इतने लोगों से वास्ता पड़ता है, बड़े बड़े लोगों की बीवी और बच्चों से, और वो इस बात पे दुखी होते हैं कि हमारे वालिदैन दूसरों के लिए आइडल हैं, आइडियल भी हैं, आइकन भी हैं और सेलिब्रिटी भी हैं, पर जब घर आते हैं तो घर आके वो यकसर बदल जाते हैं। क्या वो घर वालों को ग़ुलाम समझते हैं, या वो अपनी इस मुस्कुराहट की अहमियत और कीमत को नहीं जानते? मैंने सोचा आज लगे हाथों कुछ इस बारे में भी बात कर ली जाए। अगर कोई इंसान अपनी मुस्कुराहट की कीमत जानता हो, उसकी इम्पोर्टेंस जानता हो, तो उसके चेहरे पे कभी आप दुख ना देखो, कभी टेंशन और स्ट्रेस ना देखो। ये जो मुस्कुराहट है इंसानों की उम्र को लंबा करती है, ये उनके अंदर के इन्फेक्शन को रोकती है, ये फेफड़ों के इन्फेक्शन नहीं होने देती। ये वो मुतदी मर्ज़ है कि जब आप किसी को मुस्कुराते देखते हो तो फौरी तौर पे आपका जो ब्रेन है वो उसको कॉपी करता है और अंदर के उन वेन्स को एक्टिव कर देता है कि जो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट ले आती। आप जानते हैं ना, अगर किसी को जमाई आए तो आपका जी चाहे ना चाहे आप जमाई लेते हो, और उसके बाद जमाइयों की एक सीरीज़ होती है, जो जो आपको देखता जाएगा वो जमाइयाँ लेता जाएगा। अंग्रेजी नहीं कह रहा, जमाई कह रहा हूँ। इसी तौर पे अगर आप अपने किसी प्यारे को मुस्कुराते देखो तो आपके अंदर का गुस्सा कम हो जाता है, आप अंदर उस पर टेंशन और स्ट्रेस वो भी कम हो जाती है। इसी तौर पे याद रखिएगा, मुस्कुराहट जो आपका दौरान खून है इसको बहुत बेहतर कर देती है। और अभी जो रिसर्च मैंने पढ़ी, मैं तो हैरान रह गया कि बच्चे जब मुस्कुराते हैं तो उनका मुदाफ़ती जो निज़ाम है पूरे जिस्म का वो बेहतर हो जाता है, चूँकि उनके जो खून के सफ़ेद खुलिये हैं वो ज़्यादा बनने लग जाते हैं। तो मर्द और औरतें जो बार बार बीमार होते हैं और फिर पड़े रहते हैं और ऊँघते और कराते रहते हैं, वो भी अगर मुस्कुराना सीख लें तो यकीन मानिए
آپ کا اپنے جسم کا جو مدافعتی نظام ہے وہ بہت بہتر ہو جائے گا۔ سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ زیادہ مسکرانے سے پٹھے ان کو آرام ملتا ہے اور دے فیل کمفرٹیبل، اور یعنی آپ ٹیک لگا کے تھوڑا ریلیکس ہو جاتے ہو، آپ کا جسم ریلیکس ہو جاتا ہے۔ مسکراہٹ کو آپ فار گرانٹیڈ مت لیا کریں، یعنی کوئی بندہ مسکرا رہا ہے تو ایک لحاظ سے تو ہمیں وہ تحفہ دے رہا ہوتا ہے، اور ہمارے بھی چہرے کے تاثرات بدل جاتے ہیں۔ اچھا، اسی طور پہ جو ہمارے اندر کیمیکل لوچز ہیں، کیمیکل جو چیزیں اخراج ہوتی ہیں جیسے ہارمونز ہوتے ہیں، تو اینڈروفن کہتے ہیں اس کو، جو آپ کی مسرت اور چہرے کی مسکراہٹ کی وجہ سے اندر آٹومیٹک ہوتا ہے۔ اصل بات جہاں سے شروع ہوئی تھی کہ جب آپ معروف ہو جائیں، جب آپ مقبول ہو جائیں، جب آپ کے پاس پیسے زیادہ آ جائیں، اختیار زیادہ آ جائے، محبت زیادہ آ جائے، آپ میاں بن جاؤ، جب بیوی بن جاؤ، یا آپ کو پیار کرنے والا زیادہ ہو جائیں، تو یہ لمحہ زیادہ ہمبل ہونے کا ہے، زیادہ اپنے آپ کو ریلیکس رکھنے کا ہے۔ چونکہ مسکرائیں گے تو آپ کی فیس ویلیو تو بڑھے گی، لیکن ساتھ آپ کی صحت بہتر ہوگی۔ اور ایک بات اور یاد رکھیے گا، وہ 100 سنار کی اور 1 لوہار کی، یعنی اتنی طاقتور اور شاندار بات ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکراہٹ صدقہ ہے۔ جب ہم دوسرے کو مسکراہٹ دیتے ہیں تو انفیکٹ اس کو بالکل ایک تحفہ دیتے ہیں، ریلیکس کرتے ہیں۔ سائنس تو یہ بھی کہتی ہے کہ آپ کے چہرے کے تقریباً 200 اعضاء ہیں جو اس وقت موو کرتے ہیں اور آپ کے چہرے کو تازہ رکھتے ہیں، اس کی انرجی بڑھاتے ہیں۔ تو اے پیاری لڑکیوں، اے پیاری خواتین، اور اے اچھے مردوں، تم وہ جو سڑیل رہنا چاہتے ہو، تم وہ جو سڑ کے دوسروں کو بھی سڑانا چاہتے ہو، تمہاری وجہ سے گھروں میں جو ٹینشن رہتی ہے، تم باہر ٹھیک ہوتے ہو، جو دروازہ کراس کر کے اندر آتے ہو، گاڑی سے اترتے ہو، موٹر سائیکل سے اترتے ہو، تو تمہارے چہرے پہ اللہ معاف کرے ایک ایسی یبوست طاری ہو جاتی ہے جو بیوی کو بھی پریشان کرتی ہے، جو ماؤں کو بھی پریشان کرتی ہے کہ یہ صبح تو ٹھیک بھیجا تھا، تو آپ بات نہیں کرنا چاہتے، آپ آرام کرنا چاہتے ہیں، آپ تھکے ہوئے ہو، واٹس ایور، پر جس لمحے آپ گھر پہنچو تو یاد رکھیے گا ساری دنیا کو آپ صدقے کرو اور اپنے گھر والوں کو صدقے سے محروم رکھو، تو اس سے بڑی بخیلی اور اس سے بڑی نادانی اور کوئی نہیں ہے۔ آپ کے بچوں کو جو چیز یاد رہتی ہے، آپ کا غصہ، بدتمیزی، بد تہذیبی، آپ کی ان کی بے عزتی کی ہوئی باتیں، آپ کے تلخ بولے ہوئے جملے، آپ کے لوگوں کے سامنے ان کی انسلٹ کی ہوئی، بہت کم بچوں کو یہ خوشی، یہ سکون، یہ سکھ، یہ آسودگی یاد رہتی ہے کہ ان کی زندگی میں باپ کی طرف سے آزردگی کم تھی۔ ہم آزردہ کرنے میں بہت کمفرٹیبل ہیں، ہمیں دوسروں کو دبا کے اور گھورنے میں اور ماتھے پہ شکن ڈالنے میں، جب اور شکن یہاں ڈل جاتے ہیں، یہاں ڈل جاتے ہیں، یہاں ڈل جاتے ہیں، پھر آپ میرے پاس آتے ہو کہ جی چہرہ خراب ہو گیا آپ، تو لوگ دیکھ کے کہتے ہیں جلد بھی جو ہے اس پہ جھریاں پڑ گئی ہیں اور اب ہم کو جوان بھی ہونا ہے۔ تو جوان ہونے کی جو بعد میں جو دوائیاں استعمال کرنی اور بعد میں آپ نے ماسک لگانے ہیں، تو پہلے ہی مسکرانا سیکھیے، آپ کی فیس ویلیو بھی بڑھے گی، آپ کا اجر بھی بڑھے گا، آپ سے محبت بھی بڑھے گی۔ اور سب سے اہم بات ہے، مسکراتے لوگوں کے بارے میں جو سائنس کہتی ہے کہ ان کو جو سٹریس لیول ہے وہ مینٹین رہتا ہے، اور ان کے اندر زندگی کی پروڈکٹیوٹی یا جو پازیٹیوٹی ہے، جو اس سے اگلی سٹیج ہے، وہ زیادہ رہتی ہے۔ ایون ان کے پاس لوگ بیٹھ کے خوش ہوتے ہیں، ان سے بات کر کے خوش ہوتے ہیں، ان کی اندر کی جو قوت مدافعت ہے وہ بہتر ہوتی ہے، ان کی ذات ثمرآور ہوتی ہے، پروڈکٹیو ہوتی ہے، اور سب سے اہم ان کے دل کو بڑا سکون رہتا ہے اور دل میں تناؤ کم آتا ہے۔ سلامت رہیے، ایک دل کو سنبھالا کریں، ایک اپنی آنکھوں کو سنبھالا کریں، اور تیسرا اپنی مسکراہٹ کو سنبھالا کریں۔ آپ جیسا شاندار، پیارا، خوبصورت اور جس کی آرزو کی جائے، جس کی تمنا کی جائے، وہ شاید ہی کوئی اور ہو۔ سو ان باتوں کو دل میں پلو سے باندھ لیجئے، فائدہ بڑا ہوگا انشاءاللہ۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔